अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। पेश खिदमत है तारीख कब्रिस्तान का तीसरा और आखिरी हिस्सा। रेलगाड़ी वैसे ही स्टेशन पर खड़ी थी। उसके इंजन में शायद कोई खराबी हो गई थी जिसको ठीक किया जा रहा था। अचानक अकरम को महसूस हुआ उसके पास कोई और भी आ बैठा है। अकरम ने रुख फेरा तो उसी डब्बे वाले बारिश बुजुर्ग को बेंच पर बैठे पाया। वो कब यहाँ मौजूद हुआ था, अकरम को उसकी खबर तक न हुई थी। आप अकरम उसकी तरफ देखने लगा। मैंने कहा था ना तुमको, हैवान होते हैं जो हमारे इर्द गिर्द ही भटकते फिरते हैं। उनका असल रूप कितना दहशतनाक है इसका तुम्हें बखूबी अंदाजा लग गया होगा। लेकिन वो बाबा मेरे पीछे ही क्यों? अकरम खौफजदा लहजे में बोला। उनको खबर हो गई है कि तुम ही वो इंसान हो जो उनका खात्मा कर सकता है। हैवानों ने मुझे पहचान लिया है। अब वो तुझे नुकसान पहुंचाने के लिए वो तेरे पीछे लग गए हैं। मेरे पीछे? अकरम को यकीन न हुआ। हाँ, अब तेरे पास कोई और रास्ता नहीं सिवाय इसके कि उनका खात्मा तुझे अपने हाथों से करना होगा, वरना वो तुम पर हावी हो जाएंगे। तुम जहां भी जाओगे तुम्हारे पीछे आएंगे। तुम दुनिया के किसी कोने में भी छुप नहीं सकते। मैं कैसे उन हैवानों को मार सकता हूँ? अकरम एकदम घबरा गया। ये सब तुम्हें अपनी अकल और जहन से सोचना होगा, अपनी ताकत इस्तेमाल करना होगी। मैं तुम्हारी कोई खास मदद तो नहीं कर सकता क्योंकि मैं खुद मजबूर हूँ। तुमको अकेले ही उन हैवानों से लड़ना होगा। पर हाँ, जगह जगह मैं तुम्हें निशानदेही करता रहूँगा ताकि तुम भटक ना जाओ। याद रखना, उनका अगला वार इन सब वारों से भारी होगा। हिम्मत और ताकत से काम लेना। अकरम यहाँ तक कि कुछ बोलता, बेंच उस बुजुर्ग के वजूद से खाली थी। अकरम कितनी ही देर बेंच पर बैठा अपने अंजाम के बारे में सोचता रहा कि जब तक गाड़ी ने रवानगी की सीटी न बजा दी। वो बैग उठाए मुर्दा कदमों से डब्बे की तरफ बढ़ा और एक खाली सीट पर जा बैठा। डब्बे में थोड़े बहुत ही अफराद थे जो परे वाली सीटों पर पड़े ऊँग रहे थे। अकरम ने अपनी सामने वाली सीट पर निगाह दौड़ाई तो वहां भी खुद की तरह एक ही बंदे को बैठा हुआ पाया। वो कोई खुशशक्ल खूबरू लड़का था जो जीन्स की पैंट शर्ट में मलबूस था और अकरम की तरफ ही देख रहा था। अकरम ने उसके चेहरे पर दो अनोखी चीजें नोट की। एक तो उसकी तेज आंखें जिनमें बला की चमक थी, ऐसे जैसे किसी जानवर की हो, और दूसरा उसके होंठ बहुत ज्यादा लाल थे, खून से भरे मालूम होते थे, और उसके जिस्म पर बाल भी बहुत थे, भूरे रंग के बाल। यहाँ तक कि उसकी हथेली पर भी बाल उगे हुए थे। उस लड़के ने अकरम से कोई बात नहीं की। वो कोई अखबार पढ़ने में मसरूफ था। अकरम पहले तो वैसा ही बैठा अपने आने वाले हालात के बारे में सोचता रहा। फिर वो अपने बैग में से सारा सामान निकालकर उसको दुरुस्त तरीके से रखने लगा। यूं अंधाधुंध भागने की वजह से उसका सारा सामान बेतरतीब सा हो गया था। उस सामान में उसकी बनाई हुई तस्वीरें भी थीं। अकरम नजर दौड़ाने के लिए उनको बारी बारी देखने लगा। इसी असना में सामने सीट पर बैठे हुए खूबरू नौजवान की उन तस्वीरों पर नजर पड़ गई। आप पोर्ट्रेट भी बनाते हैं? उसने अकरम की तरफ देखते हुए पूछा। हाँ, ये मेरा शौक भी है और आमदनी का माकूल जरिया भी। अच्छा, तो फिर मेरी तस्वीर बनाएंगे? मुझे तस्वीर बनवाने का बड़ा शौक है, प्लीज। अकरम का दिल नहीं चाह रहा था मगर वो उसके इसरार पर राजी हो गया और बैग से बड़ा सा कागज और पेंसिल निकालकर उसकी तस्वीर बनाने लगा। वो लड़का बड़े इन्हेमाक से तस्वीर बनवा रहा था। अकरम के हाथ भी तेजी से चल रहे थे कि अचानक डब्बे में अंधेरा सा छा गया। डब्बे का बल्ब जलना बंद हो गया था और फिर डब्बे की खिड़कियां भी बंद हो गई थीं। अकरम ने पास ही डब्बे की खिड़की को हाथ बढ़ाकर खोलना चाहा। खिड़की तो खुल गई लेकिन खिड़की की लोहे की नोक उसकी हथेली को जख्मी कर गई थी। चांद की रोशनी में उसने देखा कि उसकी हथेली से खून निकल रहा है। अकरम ने खून रोकने की बहुत कोशिश की मगर खून रुक नहीं रहा था। इसी असना में वो लड़का उसके करीब आन बैठा। उसने अकरम की हथेली को मुंह में दबाकर चूसना शुरू कर दिया। अकरम के जिस्म से एक टीस सी निकल गई। इसी असना में चांद बादलों की ओट में जा पहुंचा और फिर अचानक ही वो लड़का अकरम पर झपट पड़ा। उसने पीछे लड़खड़ा कर गिरते हुए अकरम को जगह जगह से काटना शुरू कर दिया। अकरम का दर्द से बुरा हाल हो गया। उसने टांगों से लड़के को एक जोरदार धक्का दिया तो वो दूर जा गिरा। यकायक ही चांद दोबारा बादलों की ओट से निकल आया। डब्बे में रोशनी पड़ी तो अकरम ने फौरन सामने की तरफ देखा। उस लड़के की हालत बड़ी खौफनाक हो रही थी। उसकी जबान बाहर की तरफ लटक रही थी और आंखें खून का अंगारा हो रही थी। मगर जैसे ही चांद की रोशनी उस लड़के पर पड़ी
اس کے منہ سے خوفناک چیخ نکل گئی۔ یکایک اس کا جسم اکڑنے لگا اور گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ اس کا لباس پھٹنے لگا۔ اس کا قد 6 فٹ تک بڑھ گیا اور ایک لمبی سی تھوتنی اس کے منہ پر نمودار ہو گئی، اور پھر مکمل ایک بھیڑیے کی شکل میں آیا کہ اچانک پھر اندھیرا ہو گیا۔ ٹرین کی رفتار آہستہ آہستہ ہوتے ہوئے اب کچھ رکنے کے قریب تر ہو گئی۔ کوئی کراس تھا جس کی وجہ سے ٹرین کو رکنا پڑ گیا تھا۔ ڈبے میں گھپ اندھیرا تھا۔ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا تھا۔ اکرم کو کچھ اندازہ نہیں تھا کہ وہ کس طرح اس موت کے ڈبے سے زندہ باہر نکلے۔ اس نے سوچا کہ ڈبے سے کسی طرح چھلانگ لگائی جائے۔ ڈبے کی کھڑکیاں اتنی چوڑی اور بڑی نہ تھی کہ بندہ آسانی سے ان میں آ جائے۔ صرف ایک ہی راستہ تھا ڈبے سے فرار کا، وہ تھا اس کا دروازہ۔ ڈبے میں مکمل خاموشی اور اندھیرا بکھرا پڑا تھا۔ اس خوفناک خونی بھیڑیے کی گھرراہٹیں بھی معدوم سی ہو گئی تھیں، لیکن اکرم کو یقین تھا کہ وہ خونی بھیڑیا ڈبے میں ہی اندھیری کی چادر اوڑھے چھپا بیٹھا ہے اور چاند کے دوبارہ نکلنے کا انتظار کر رہا ہے۔ وہ چاند جو بادلوں کی اوٹ میں چھپا زندگی اور موت کا تماشا دیکھ رہا تھا۔ حالانکہ اکرم کو بھیڑیا نظر نہیں آ رہا تھا، مگر اس کے رونگٹے کھڑے کرنے کے لیے یہی کافی تھا کہ وہ ابھی ڈبے میں موجود تھا۔ اکرم نے اندھیرے میں دروازے کی صحیح سمت کا اندازہ لگایا۔ دروازہ تو چند قدم کے فاصلے پر ہی تھا۔ یہ جان کر اسے بہت حوصلہ ہوا۔ وہ چند لمحے کھڑا اپنے آپ کو تیار کرتا رہا اس ہمت کے لیے جو اس نے اب کر کے دکھائی تھی۔ اس نے دل میں اللہ کا نام لیا اور بغیر سوچے سمجھے ڈبے کے دروازے کی طرف بھاگا۔ 2 چھلانگ میں ہی اس نے فاصلہ طے کر لیا تھا۔ اس نے جلدی سے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، مگر وہ اتنی مضبوطی سے بند تھا کہ کھلنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ رکی ہوئی ٹرین ایک بار پھر چلنے کو تیار تھی۔ اس آفت زدہ ماحول میں اس وقت اس کی رہی سہی کسر بھی جواب دے گئی۔ جب چاند بادلوں سے نکل کر دوبارہ اپنی شکل دکھانے لگا تھا، ڈبے میں روشنی آہستہ آہستہ پھیلی تو بھیڑیے کی گھرراہٹیں پھر سے سنائی دینے لگیں۔ ڈبے میں زوردار آہو کی آواز گونجی۔ وہ درندہ چاند دوبارہ نکلنے پر جاگ گیا تھا۔ ڈبے میں رہ کر بچنا اب ممکن نہ تھا، مگر یہ دروازہ۔ اکرم میں جتنی طاقت تھی اس نے دروازے کو لاتوں سے پیٹنا شروع کر دیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ دروازے کو توڑ دے۔ ہاتھوں اور لاتوں سے کی گئی کوشش جلد ہی رنگ لے آئی اور دروازہ کھل گیا۔ ٹرین آہستہ آہستہ چلنے لگی تھی۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ۔ چلتی ٹرین سے اس نے نیچے چھلانگ لگا دی اور گھٹنوں کے بل زمین پر جا گرا۔ کچی زمین تھی، مگر پھر بھی اس کو چوٹ لگنے کی شدت کا اندازہ ہوا۔ اس کے دونوں گھٹنوں میں درد کی ایک ٹیسی ابھری۔ وہ بلبلا اٹھا۔ اس کا جسم پہلے ہی زخموں سے چور تھا۔ جگہ جگہ جسم پر کاٹنے کی وجہ سے زخم ہو گئے تھے جن سے خون رس رہا تھا۔ وہ جیسے ہی زمین سے کراہتے ہوئے اٹھا، اس کے کانوں میں ایک آواز گونجی، نوجوان تم نے ہمت کی اور بچ نکلے، مگر ابھی مشکلیں اور بھی راہوں میں پڑی ہیں جو تم نے سہنی ہیں۔ آگے بھی اسی طرح ہمت سے کام لینا، فتح تمہارا مقدر ہوگی۔ اکرم کو آواز جاننے میں کوئی دیر نہ لگی۔ یہ انہی بزرگ کی آواز تھی۔ وہ منہ کی سمت کر کے آگے کی جانب بے تحاشا بھاگنے لگا۔ اس کو خبر نہیں تھی کہ وہ کہاں اور کس جانب بھاگ رہا ہے۔ خاردار جھاڑیاں جگہ جگہ اگی ہوئی تھی جن کے نوکیلے کانٹے بھاگنے کی وجہ سے اس کے ننگے پاؤں میں چبھنے لگے تھے۔ کانٹوں کی وجہ سے اس کے پاؤں میں بھی خون رسنے لگا تھا اور وہ نڈھال ہو کر کئی بار لڑکھڑایا بھی تھا، مگر بزرگ کی کہی ہوئی بات پر اس نے ہمت کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا تھا۔ وہ منہ اٹھا کر ایک سمت بھاگتا ہی چلا گیا۔ چاند بادلوں کی اوٹ سے ایسا نکلا کہ اب دوبارہ چھپنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ وہ شاید یوں ہی بھاگتا رہتا، مگر وہی خوفناک آہو کی آواز نے اس کے قدم جیسے روک لیے۔ اس کے لاکھ درجے بھاگنے کے باوجود وہ بھیڑیا اس کے آس پاس ہی کہیں موجود تھا۔ اب مزید اس میں بھاگنے کی سکت نہ تھی، اور شاید اب بھاگنا گویا بھیڑیوں کو یہ احساس دلانا تھا کہ وہ ادھر ہی موجود ہے۔ موت کا خوف اس کے دل میں سمایا ہوا تھا۔ اس کے قدم آہستہ آہستہ چلتے ہوئے ایک گھنی جھاڑی میں ایسے الجھے کہ وہ اپنے آپ کو سنبھال نہ سکا اور جھاڑی میں ہی جا گرا۔ پہلے تو وہ سنبھل ہی نہ سکا، مگر اس نے محسوس کیا کہ جھاڑی کافی گھنی ہے۔ اگر وہ یوں ہی چھپ کر ادھر ہی پڑا رہے تو آرام کرنے کے ساتھ ساتھ موت سے بھی بچ سکتا ہے، جو اس وقت اس کو تلاش کرتے ہوئے بھیڑیے کی صورت میں ادھر ادھر منڈلا رہی تھی۔ جلد ہی اس کو بھیڑیے کے قدموں کی آواز آنے لگی جو آہستہ آہستہ اس کے قریب تر آ رہی تھی۔ وہ دم سادھے جھاڑی میں کسی بے جان کی طرح پڑا رہا، مگر اس کی آنکھیں وہ سب بخوبی دیکھ رہی تھی۔ بھیڑیا چلتے چلتے جھاڑی کے اتنا قریب آن پہنچا کہ اس کی تیز گھرراہٹ نتنوں سے نکلتی، سانس اور منہ سے تیز انسانی خون کی بدبو اس کو صاف محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی آنکھیں یہ منظر دیکھ کر خوف سے پھیل سی گئیں۔
اکرم کو یوں لگا جیسے ابھی کے ابھی وہ درندوں تک پہنچ جائے گا۔ اس درندے نے آسمان کی طرف منہ کر کے ایک بار پھر زوردار آہو کی آواز نکالی اور آگے کی طرف بڑھ گیا۔ دم سادھے اکرم کو اپنی قسمت پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ یوں موت کے منہ میں آتے آتے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ وہ کافی دیر وہیں بے جان سا پڑا رہا۔ بھیڑیا چلتے چلتے نہ جانے کہاں غائب ہو گیا تھا۔ اب اس نے آہستگی سے سر اٹھا کر ارد گرد کا جائزہ لیا، لیکن بھیڑیے کا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ وہ علاقہ بڑی بڑی خاردار جھاڑیوں سے بھرا ہوا تھا۔ اکا دکا درخت ہی کھڑے تھے جن کی لمبائی آسمان کو چھو رہی تھی۔ پہلے اس نے سوچا کہ یہیں پڑے ہوئے رات بتا دی جائے، پھر دن کے اجالے میں وہ بآسانی یہاں سے نکل سکتا ہے، مگر یہاں زمین پر بے تحاشا رینگتے ہوئے کیڑے مکوڑوں اور زہریلے حشرات کی بھرمار تھی۔ جھاڑی میں پڑے ہوئے کچھ کیڑے مکوڑے تو اس کے بدن پر چڑھ گئے تھے، جو کہ اس کے زخموں پر نمک پاشی کا کام کر رہے تھے۔ اس نے کئی بار جسم پر کیڑوں کو صاف کرنے کی کوشش کی، مگر وہ جہاں جس جھاڑی میں پڑا تھا وہاں تو لاتعداد ایسے کیڑوں کی آماجگاہ تھی جو برابر اس کے جسم پر ڈنک مار رہے تھے۔ اب یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ صبح تک اسی جھاڑی میں پڑا رہے۔ صبح تک تو کیڑے مکوڑے اس کا گوشت تک نوچ ڈالتے۔ اس نے سوچا کہ وہ یہاں سے بھاگ جائے، مگر اس کے یوں بھاگنے کی آواز بھیڑیے کو دوبارہ متوجہ کرنے کے لیے کافی تھی۔ اسے یقین تھا کہ اب وہ پکڑا گیا تو موت سے بچ نہیں سکتا، لیکن اب وہ جائے کہاں؟ زمین پر نہیں، مگر اچانک اس کے سامنے ایک بڑے درخت پر نظر پڑی تو جیسے اس کی ساری مشکل حل ہو گئی۔ درخت پر چڑھ کر رات بسر کرنا ہر طرح سے مناسب خیال تھا۔ درخت اور جھاڑی کے درمیان چند فرلانگ کا ہی تو فاصلہ تھا۔ وہ دوڑ کر آسانی سے یہ فاصلہ طے کر سکتا تھا، مگر اس کی کیا گارنٹی تھی کہ وہ بھیڑیا دوبارہ اس کو نہ دیکھ لے؟ البتہ رینگ کر جانا کسی خطرے سے بچنے کا کام کر سکتا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ پیٹ کے بل رینگ کر درخت کی اوٹ میں جانے لگا۔ زمین کی مٹی نرم اور بھربھری تھی، اس لیے اسے یوں کسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ تھوڑی ہی کوشش سے وہ درخت تک جا پہنچا۔ درخت کے نیچے سوکھے ہوئے پتوں کا ڈھیر ادھر ادھر بکھرا پڑا تھا، جس پر آہستگی سے چلنا ہی بہتر تھا۔ سوکھے پتوں کی ہلکی سی آواز بھی بھیڑیے کو اس کی طرف متوجہ کر سکتی تھی۔ درخت کے پاس پہنچ کر اور اس کے اوپر چڑھنے میں اسے زیادہ دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ جلد ہی وہ درخت کے ایک موٹے تنے پر جا بیٹھا۔ ابھی اس نے بیٹھ کر اپنی سانس درستی کی تھی کہ ایک تانگا تیزی سے دوڑتا ہوا عین درخت کے نیچے آ کر رک گیا۔ تانگے سے ایک ہیبت ناک قسم کا بوڑھا اترا۔ اکرم نے دیکھا کہ یہ تو وہی بوڑھا تھا جو اسٹیشن پر اس کو تانگے سمیت ملا تھا۔ اس بوڑھے کے ساتھ ہی تانگے میں سے ایک سیاہ کتے نے چھلانگ لگائی۔ اکرم کے لیے وہ کتا بھی اجنبی نہیں تھا۔ اس بوڑھے نے تانگے کی پچھلی سیٹ کے نیچے سے ایک انسانی لاش نکالی اور اس کو ہاتھ سے گھسیٹتے ہوئے درخت کے نیچے رکھ دیا۔ لاش پولیس والے کی ہی تھی۔ اس بوڑھے نے تھیلے میں سے ایک کلہاڑا نکالا اور لاش کو ٹانگوں سے کاٹنا شروع کر دیا۔ منظر اتنا دردناک تھا کہ اکرم کے منہ سے چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ اس نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا کہ مبادا اس کی آواز سے وہ بوڑھا خبردار ہی نہ ہو جائے۔ بوڑھا گوشت کاٹنے میں مصروف تھا کہ پتہ نہیں بھیڑیا کہاں سے جست لگا کر اس کے قریب آن پہنچا۔ بھیڑیا بوڑھے کے قریب ہی دم پھیلا کر بیٹھ گیا۔ مجھے پتا ہے میرے بیٹے تجھے بھوک لگی ہوئی ہے، تیرے لیے تو میں یہ لایا ہوں۔ بوڑھا اس بھیڑیے کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا تھا۔ بوڑھے نے کاٹے ہوئے انسانی ٹکڑے اس کے آگے رکھ دیے۔ وہ بھیڑیا ان گوشت کے ٹکڑوں کو اچک اچک کر کھانے لگا۔ دوسری سائڈ پر کھڑا سیاہ کتا یہ سب دیکھ کر گوشت پر جھپٹا تو بھیڑیے نے غصے سے ہاتھ مار کر اس کو دور پھینک دیا۔ کتا غونغوں کی آوازیں نکالنے لگا۔ نہ یہ بھی ہمارا وفادار ہے، اس کو بھی حصہ ملنا چاہیے۔ بوڑھے نے گوشت کا ٹکڑا کتے کے قریب پھینک دیا۔ کتا جیسے اس ٹکڑے پر جھپٹ پڑا، وہ بوڑھا بھی گوشت کو منہ میں لیے زور زور سے چبانے لگا۔ اسی اثنا میں فضا میں پروں کے پھڑ پھڑانے کی آواز گونجنے لگی۔ اکرم کے ساتھ ہی اس بوڑھے نے بھی اوپر فضا کی طرف دیکھا۔ وہی کالی سیاہ بڑی سی چمگادڑ اوپر پرواز کر رہی تھی۔ بوڑھے نے لاش میں سے بہتے خون سے ہتھیلی کا پیالہ بنا کر اسے خون سے بھرا اور ہاتھ اوپر اٹھا کر چمگادڑ کو اس کی طرف متوجہ کیا۔ اوپر اڑتی چمگادڑ تیزی سے نیچے اتر کر بوڑھے کے ہاتھوں پر بیٹھ گئی اور ہتھیلی سے خون پینے لگی۔ خون جیسے ہی ختم ہوا وہ دوبارہ اوپر اڑنے لگی۔ جا کسی دوسرے شکار کی خبر لے کر آ، جا اڑ جا، بوڑھا اڑتی ہوئی چمگادڑ سے مخاطب ہوا۔ اکرم یہ سب دیکھ کر بے ہوش ہونے کی کیفیت میں تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، ورنہ وہ زور زور سے چلانے لگتا۔ بھیڑیے نے جیسے ہی گوشت کے ٹکڑے نگلے
उसने एक जस्त भरी और दूर भाग गया। अकरम को अंदाजा था कि ये सब अपना अपना काम करके यहाँ से रवाना हो जाएंगे, मगर ये उसकी भूल साबित हुई। गोश्त का टुकड़ा खाते हुए कुत्ते की अचानक उस पर नजर पड़ गई। सियाह कुत्ते की चमकती आंखें उस पर जैसे ठहर सी गईं। अकरम का दिल उछलकर हलक में अटक कर रह गया। दफातन उस सियाह कुत्ते ने उसको देखकर जोर जोर से भौंकना शुरू कर दिया। यूं कुत्ते के भौंकने पर उस बूढ़े ने भी निगाह उठाकर दरख्त की जानिब देखा। उसको यूं दरख्त पर मौजूद देखकर बूढ़े का चेहरा ऐसा हो गया जैसे कोई जानवर अपना शिकार सामने देखकर खुश हो जाता है। तू अब तक हमसे बचता आया है मूर्ख, अब नहीं बचेगा, तेरी मौत तुझे यहाँ लेकर आई है। बूढ़े ने पास पड़ा हुआ कुल्हाड़ा उठाया और दरख्त की जानिब भागा। अकरम का ये हाल था कि काटो तो जिस्म में खून नहीं। वो बूढ़ा किसी छिपकली की तरह दरख्त पर कुल्हाड़ा लेकर चढ़ने लगा, साथ साथ जोर जोर से कुल्हाड़ा दरख्त पर मारता। अकरम को लगा कि अगर वो इसी तरह यहीं दरख्त पर बैठा रहा तो बूढ़ा जल्दी उस तक पहुंच जाएगा, लेकिन यूं दरख्त से छलांग लगाना। वो सियाह कुत्ता भी दरख्त के नीचे ही खड़ा था, जो उसकी तरफ देखकर भौंक रहा था। ऊपर भी मौत के साए मंडला रहे थे और नीचे भी जान को खतरा था। वो तने पर पीछे पीछे हटने लगा। बूढ़ा जल्दी उस तने पर पहुंच गया था जहां अकरम मौजूद था। बूढ़ा हाथ लहरा लहरा कर कुल्हाड़े से उस पर वार करना चाह रहा था, मगर अकरम आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने की वजह से अभी तक वो उसकी किसी भी ज़र्ब से बचा हुआ था। कहाँ मुझसे भाग कर जाएगा हरामखोर, वो एकदम दांत पीसकर गुर्राया और फिर वो उस तने पर खड़े होकर उसकी तरफ बढ़ने लगा और उसके करीब पहुंच गया और उसने अकरम को मारने के लिए कुल्हाड़ा फिजा में बुलंद किया। मरने के लिए तैयार हो जा, बूढ़े ने जोर से कहकहा लगाया। अकरम की आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। वो तो बेहोश होने की कैफियत में था, लेकिन अचानक उसको यूं लगा जैसे कोई उसको झंझोड़कर होश में लाने की कोशिश कर रहा है। बूढ़ा कुल्हाड़े से वार करने के लिए तैयार था कि अकरम ने एक भरपूर लात बूढ़े के पेट पर मारी। ज़र्ब इतनी शदीद थी कि वो अपना तवाजुन तने पर बरकरार न रख सका और कुल्हाड़े समेत वो नीचे जमीन पर धड़ाम से जा पड़ा। बूढ़े ने नीचे गिरकर कोई हरकत न की। गिरते ही उसका जिस्म साकित हो गया। बूढ़े के गिरने की आवाज़ से ही नीचे दरख्त के पास खड़ा सियाह कुत्ता न जाने क्यों ऐसा डरा कि वहां से भाग खड़ा हुआ। अकरम के लिए इससे अच्छा मौका और कोई ना था यहाँ से बच निकलने का। वो फौरन दरख्त से एहतियात के साथ नीचे उतरा। बूढ़ा वैसे भी बेढंगे तरीके से नीचे जमीन पर साकित पड़ा हुआ था। अकरम को लगा कि जैसे ये मर गया है, और फिर इतनी बुलंदी से नीचे गिरने से उसका बचना मुमकिन ही नहीं था। थोड़ी देर तक वो बूढ़े के उस खौफनाक वजूद को देखता रहा, फिर उसके करीह चेहरे पर थूककर आगे ही बढ़ा था कि नीचे लेटे हुए बूढ़े ने हाथ बढ़ाकर उसकी टांग को जोर से पकड़ लिया। अकरम ने बेख्तियार पीछे मुड़कर देखा तो बूढ़े की आंखें खुली हुई थी और वो होश में था। अकरम के लिए ये सब गैर मुतवक्के था कि बूढ़ा अभी तक जिंदा था, मारा नहीं था। तू क्या समझता है मैं मर गया हूँ? ये तेरी भूल थी। बूढ़े ने उसको टांगों से पकड़कर अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। अकरम ने अपने आप को छुड़ाने की कोशिश तो बहुत की, मगर बूढ़े की पकड़ जैसे फौलाद की थी। छोड़ मुझे कमीने हरामखोर बुढ़े। वो अपनी दूसरी टांग से बूढ़े को जोर से लताड़ने लग गया। यूं इस अंदाज से जोर जोर से मार खाने पर बूढ़े के हाथ की गिरफ्त कमजोर पड़ते ही छूट गई। टांग जैसे ही छूटी, अकरम ने अंधाधुंध भागना शुरू कर दिया। वो नहीं चाहता था कि अब वो बूढ़े के चुंगल में दोबारा फंस जाए। उसको यूं भागते हुए देखकर बूढ़े ने जोर की चीख मारी और पास पड़े कुल्हाड़े को उठाकर पीछे उसकी तरफ भागा। यूं हाथों से शिकार निकलता देखकर बूढ़ा गुस्से से लाल पीला हो रहा था। न जाने वो सियाह कुत्ता कहाँ से दोबारा आ निकला और बूढ़े के साथ वो भी तेजी से उसकी तरफ भागने लगा। अबे ठहर जा, कहाँ तक भागेगा तू? मेरे हाथ से नहीं बच सकता। भागता बूढ़ा जोर जोर से चिल्लाने लगा। अकरम को महसूस हुआ कि अब वो मजीद नहीं भाग सकता। रात के न जाने कौन से पहर से वो भाग भाग कर थक चुका था। उसकी टांगें दर्द और तकलीफ से कांपने लगी थी। भागते भागते बेहाल होते हुए अकरम ने देखा कि सामने कोई बड़ी नदी थी जो पूरी रवानी से बह रही थी। उसने सोचा अगर वो नदी तक पहुंच जाए तो उस बुड्ढे से बच निकलने में कामयाब हो सकता है। बूढ़ा और वो कुत्ता बदस्तूर उसके पीछे भाग रहे थे। अकरम ने चंद लम्हे खड़े होकर हिम्मत इकट्ठी की और नदी की तरफ दौड़ लगा दी। उसकी ये हिम्मत और कोशिश ही थी कि वो जल्द ही नदी तक जा पहुंचा और बूढ़ा कुल्हाड़ा उठा उसके करीब आन पहुंचा था। अकरम ने एक बार मुड़कर पीछे की तरफ देखा और नदी में छलांग लगा दी। बूढ़ा नदी के किनारे खड़ा जोर जोर से चिल्लाता रहा और वो सियाह कुत्ता भौंकता रहा। नदी का बहाव खासा तेज था,
लेकिन वो आहिस्तिकी से तैरता हुआ काफी देर बाद नदी के दूसरे किनारे पर जा पहुंचा था। थकन जख्मों से चूर जिस्म ने उसको इतनी मोहलत ही न दी कि वो किनारे पर उठकर बैठ सके। किनारे पर पहुंचते ही वो जमीन पर गिरा और होशो हवास से बेगाना हो गया। उसको खबर ही न थी कि वो कितनी देर वहां बेहोश पड़ा रहा कि अचानक तांगा चलने की आवाज उसको होश की दुनिया में दोबारा ले आई। पहले पहल तो वो काफी देर ये समझ ही न सका कि आखिर वो कहाँ है। उसकी आंखों के गिर्द अभी तक अंधेरा छाया हुआ था। उसने कई बार जहन को झटका देकर अंधेरा दूर करने की कोशिश की, मगर वो पूरी तरह कामयाब नहीं हो पा रहा था। जल्द ही उसको ये महसूस करने में ज्यादा देर न लगी कि वो किसी तांगे में पड़ा हुआ है। तांगे का ख्याल आते ही उसके जहन में झुरझुरी सी आने लगी। कहीं ये उसी बूढ़े वाला तो तांगा नहीं है। तांगा पूरी रफ्तार से भागा जा रहा था। अकरम ने अपने आप को सीधा करने की कोशिश की, मगर उसका सारा जिस्म रस्सी में जकड़ा हुआ था। हाथ पांव तक मजबूती से बंधे हुए थे। उसके यूं हिलने जुलने पर आगे बैठे हुए तांगा चलाते कोचवान ने पीछे मुड़कर देखा। वो कोई और नहीं, वही खबीस बूढ़ा था। अकरम जो पहले ही खाली जहन ये सोच रहा था कि आखिर ये क्या माजरा है, मैं तो नदी के किनारे पर था, मैं यहाँ इस तांगे में कैसे आ गया। वो तो उस तांगा चलाने वाले को भी नहीं देख रहा था। वो उसकी तरफ पुश्त किए बैठा तांगा चला रहा था कि जो यूं अचानक पीछे मुड़कर देखा तो अकरम के मुंह से एक भयानक चीख निकल गई। अकरम ने अचानक इस रद्द अमल का सोचा भी नहीं था कि वो दोबारा बूढ़े के हाथों में आ जाएगा। मैं छोड़ूंगा नहीं तुझे कमबख्त, तूने बहुत सताया है मुझे। बूढ़े ने अपना एक हाथ पीछे करके उसको गले से पकड़ लिया। उसके लंबे नाखून अकरम की गर्दन में चुभने लगे थे। छोड़ दो मुझे, खुदा के वास्ते छोड़ दो। वो कांप उठा। उसकी आंखों के सामने अभी वो मंजर ताज़ा ही था जब उस बूढ़े ने लाश के टुकड़े टुकड़े किए थे। पुलिस वाले के अंजाम की तरह उसे यकीन था कि वो भी उसी तरह मारा जाएगा। ये खबीस बूढ़ा उसको नहीं छोड़ेगा। उसके इस तरह खौफ से चिल्लाने पर बूढ़े ने जोरदार कहकहा लगाया, छोड़ दूं? हाथ में आया हुआ शिकार छोड़ दूं? अरे कमबख्त, तेरे साथ तो वो हशर करूंगा कि खुद तेरी रूह भी कांप उठेगी। तड़पा तड़पा कर तेरा गोश्त नोचूंगा। बूढ़ा गुस्से में बोला और उसने घोड़े की पुश्त पर चाबुक मारकर तांगे की रफ्तार और तेज कर दी। जब सर पर मौत मंडलाती हो तब बंदे को कब होश रहता है, बस वो बेबसी से हाथ पांव मारने लगता है। उसने भी जोर जोर से हाथ पांव मारे और जिस्म को रस्सियों से आज़ाद कराने की कोशिश करने लगा। उसके दोनों हाथ एक दूसरे से बंधे हुए थे। गांठ सख्त लगाई गई थी, लेकिन उसके जहन में एकदम झमाका हुआ। वो दोनों हाथ मुंह के करीब लाकर रस्सी की बंधी हुई गांठ को दांतों में दबाकर खोलने की कोशिश करने लगा। ये काम बड़ा मुश्किल था। अब उसके दांतों में दर्द होने लगा था। शुरू शुरू में तो उसको महसूस हुआ कि वो कोशिश बेकार ही कर रहा है, मगर वो दांतों के दर्द की परवाह करने की बजाय मुसलसल गांठ को खोलने में मसरूफ रहा कि जल्द ही उसकी कोशिश रंग ले आई और गांठ खुल गई। उसने जल्दी से हाथों, जिस्म और पैरों को रस्सी से आज़ाद किया। तांगा अपनी रफ्तार से चलता जा रहा था। बूढ़ा इस बात से बेखबर था कि उसका शिकार भागने के लिए तैयार हो गया है, मगर न जाने कैसे उसकी हरकत ने बूढ़े को चौकन्ना कर दिया। बूढ़े ने गर्दन मोड़कर पीछे की तरफ देखा और उसको यूं रस्सियों से आज़ाद बैठा देखकर वो गुस्से से लाल पीला हो गया। ओ कमबख्त, तूने खुद को रस्सियों से तो आज़ाद करवा लिया, मगर मुझसे नहीं जान छुड़ा सकता, चाहे जितनी मर्जी कोशिश कर ले। बूढ़े ने उसको हाथ से पकड़कर अपनी तरफ खींचा ताकि वो तांगे से छलांग न लगा सके। बूढ़े के हाथ में उसका गिरेबान था। बूढ़े के हाथ में न जाने क्या ताकत थी कि उसको खींच तान कर आगे वाली सीट पर ले आया। अकरम का आधा धड़ अगली सीट पर और टांगे पिछली सीट पर पड़ी थी। बूढ़े ने अपने लंबे लंबे दांतों से उसकी गर्दन पर जोर से काटना चाहा। करीब आते हुए बूढ़े के मुंह से इतनी शदीद बदबू आ रही थी कि उसको उबकाई आने लगी। अकरम ने एक जोरदार घूंसा उसके मुंह पर दे मारा। घूंसा जोरदार था और बूढ़ा इसके लिए तैयार हरगिज नहीं था। बूढ़े के मुंह से एक तेज चीख निकली और अकरम की गर्दन उससे छूट गई। यूं अचानक बूढ़े के गर्दन छोड़ने पर अकरम अपने आप को संभाल न सका और तांगे से अगली सीट पर फिसला और फिर नीचे सड़क पर जाग पड़ा। बूढ़े ने भागते घोड़े की बागें इतनी जोर से खींची कि घोड़ा अपने कदमों पर ही ठहर गया। तांगे से छलांग लगाकर बूढ़े ने नीचे पड़े अकरम को जा लिया। बूढ़े ने अपने काले चोगे से एक तेज नोक वाला खंजर निकाला और उस पर हमला करने लगा। खंजर से बचने के लिए नीचे पड़ा अकरम हर मुमकिन कोशिश करने लगा। बूढ़ा उसको मारने के दर पे था। अकरम ने 3-4 घूंसे और उसके मुंह पर जड़ दिए और उसके जिस्म पर सवार बूढ़ा सड़क पर पुश्त के बल गिरा। फिर तो अकरम ने आओ देखा ना ताओ, मार मार कर बूढ़े को अधमोवा कर दिया। मगर इतनी मार खाने के बावजूद भी वो बूढ़ा वैसे का वैसा ही ताज़ा दम था।
अकरम उसको मारते मारते थक गया, मगर वो बुढ़ा। अकरम ने सोचा कि बुढ़े को यहीं छोड़कर तांगे पर बैठकर फरार हो जाए कि इसी असना में उसके कानों में बुजुर्ग की आवाज़ आई, भागने से तू इन हैवानों से जान नहीं बचा सकता। खुद को बचाने के लिए तुझे इनको मारना ही होगा। मगर मैं कैसे मार सकता हूँ? ये तो किसी सूरत भी मर नहीं रहे, और ना ही ये बुढ़ा। मैं जानता हूँ, बुजुर्ग की सरगोशी गूंजी, ये हैवान ऐसे नहीं मरेगा। तो इस खंजर से इसके दिल पर वार कर, ये ख़त्म हो जाएगा। बुजुर्ग की सरगोशी ख़त्म हुई ही थी कि अकरम खंजर लेकर उस बूढ़े पर चढ़ दौड़ा। बूढ़े ने अपने आप को बचाने के लिए बहुत हाथ पांव मारे, मगर अकरम ने ताक कर खंजर का वार ऐन उसके दिल के मकाम पर कर दिया। बूढ़े के मुंह से ऐसी दिलखराश चीख निकली कि जैसे आसमान फट जाएगा। बूढ़ा किसी ज़िबा किए हुए बकरे की तरह तड़पने लगा और जल्दी उसका जिस्म साकित होकर गायब हो गया। सड़क पर अब सिर्फ खंजर ही पड़ा हुआ था। उसने खंजर उठाया ही था कि फिजा पर तेज परों की फड़फड़ाहट की वजह से चौंक कर उसने आसमान की तरफ देखा। वही काली सियाह चिमगादड़ ऊपर परवास कर रही थी। अकरम को खबर थी वो उस पर जरूर हमला करेगी। वो तेजी से भागकर तांगे पर चढ़ गया और घोड़े को तेजी से चाबुक मारकर भगाने लगा। वो बड़ी खूनी चिमगादड़ परवास करते हुए तेजी से पीछे आई और उसकी कमर पर चिमट गई। उसके नोकीले दांत उसके गोश्त में पेवस्त हो गए। शदीद दर्द के साथ अकरम बेहाल सा हो गया। उसने चिमगादड़ को परों से इतनी जोर से खींचा कि उसकी खाल भी उधड़ गई। उसके नोकीले दांत उसके जिस्म में गड़े हुए थे। चिमगादड़ जैसे ही उसके हाथ में आई, उसने जोर से उसको नीचे सड़क पर दे मारा। वो सड़क पर पड़ी कुछ देर तड़पी और फिर उड़ गई। वो दोबारा हमला करने के लिए तैयार थी। अकरम कभी पीछे गर्दन मोड़कर देखता और कभी दाएं बाएं देखने लगता। वो किसी भी सिमत से वार कर सकती थी। इस चिमगादड़ को मारने के लिए तुझे इसे 2 हिस्सों में तकसीम करना होगा, नहीं तो ये तुझे यहाँ से किसी सूरत भी जाने नहीं देगी। बुजुर्ग की दोबारा आवाज़ उसके कानों से टकराई। उसने तांगे की रफ्तार मजीद तेज कर दी। अब इर्द गिर्द तेजी से नजरें फेरते हुए उसने पीछे सड़क पर देखा। वही सियाह कुत्ता तूफान की तरह तांगे की जानी भाग रहा था। ये कब आन पहुंचा था, अकरम को खबर न हुई थी। उसने तांगे की रफ्तार मजीद तेज कर दी कि अचानक उस चिमगादड़ ने सामने से उस पर हमला कर दिया, यहाँ तक कि वो उसके चेहरे पर झपटती। सीट पर पड़ा खंजर उठाकर अकरम ने जोर से चिमगादड़ पर दे मारा। चिमगादड़ के मुंह से तेज दर्दनाक निस्वानी चीख बुलंद हुई। तेजधार खंजर ने चिमगादड़ को दरमियान से 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया था। वो तड़पती हुई सड़क पर 2 अलहदा हिस्सों में गिर पड़ी और तांगे के पहियों के नीचे आकर कुचली गई और फिर जल्द धुआं बनकर उड़ गई। चिमगादड़ तो मार दी गई थी, मगर वो सियाह कुत्ता अब भी दीवानावार उसके पीछे भाग रहा था। तांगे की रफ्तार मजीद तेज करते करते वो इतना आगे निकल चुका था कि वो खतरनाक इलाका ही खत्म हो चुका था। उसने दोबारा पीछे मुड़कर देखा तो कुत्ते का कहीं नामो निशान नहीं था। इतनी देर बाद उसने सूखा सांस लिया था। सड़क खत्म हुई तो सामने स्टेशन था, वही रेलवे स्टेशन जहां पर पहली दफा उसको हैवानों से पाला पड़ा था। अरे ये तो वही स्टेशन है। वो बेख्तियार चौंक गया। उसने तांगे को एक जगह खड़ा किया और खुद नीचे उतर आया। रात का तकरीबन आखिरी पहर था और स्टेशन पर हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा था। चांद अब भी बड़ी आबोताब से चमक रहा था। उसका सारा जिस्म जख्मों से चूर चूर था। वो बमुश्किल लंगड़ाते हुए इस स्टेशन के वस्त तक पहुंचा। पूरा का पूरा स्टेशन खाली था। ना कोई मुसाफिर, ना कोई गाड़ी, बस स्टेशन मास्टर था जो अपने कमरे की तरफ जा रहा था। मगर यूं एक जख्मी नौजवान को देखकर वो रुक गया। ये कौन है जो जख्मी हालत में यहाँ मौजूद है? स्टेशन मास्टर के जहन में फौरन पहला सवाल यही उभरा। अकरम जो निढाल होकर गिरने के करीब था, स्टेशन मास्टर ने आगे बढ़कर उसको थाम लिया और उसे ले जाकर बेंच पर बिठा दिया। नौजवान, कौन हो तुम? इस हालत में कहाँ से आ रहे हो? वो उसके जख्मों से भरे जिस्म को देखते हुए बोला, जिससे खून रिस रहा था। जी मैं, अकरम ने बताना चाहा, मगर उसे कुछ बोला ही ना गया। तुम्हारी हालत तो बहुत ख़राब है, तुमको फ़ौरन तिब्बी इमदाद की ज़रूरत है। स्टेशन मास्टर को उसे इस हालत में देखकर तशवीश हुई। नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ, अकरम कराह कर बोला। क्या तुमने अपनी हालत देखी है और तुम कह रहे हो कि ठीक हूँ? तुम्हारी हालत ये किसने की है? कहीं एक्सीडेंट या किसी से लड़ाई वगैरह तो नहीं हुई? स्टेशन मास्टर को यही लग रहा था। अगर मैं आपको बता दूं तो क्या आप मेरी मदद करेंगे? अकरम ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। अरे क्यों नहीं नौजवान, मुझे तुम्हारी मदद करके खुशी होगी। अच्छा। अकरम चंद लम्हे ठहर सा गया। फिर उसने अपने साथ बीती हुई सारी कहानी उसे सुना दी कि वो किस तरह हैवानों के चुंगल से बचकर निकला है। स्टेशन मास्टर की आंखें फटी की फटी रह गईं।
وہ بے یقینی کی کیفیت میں اکرم کو کافی دیر تک دیکھتا رہا۔ اکرم نے اس کی یہ حالت دیکھی تو بولا، میرے خیال میں آپ کو کوئی شک ہے؟ ہاں، بھلا کسی ذی ہوش انسان کو یقین آ بھی کیسے سکتا ہے جب تک ان سے کسی کا واسطہ نہ پڑ جائے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو۔ روز اخباروں میں ادکھائی ہوئی انسانی لاشوں کا پڑھ کر یقین کرنے میں کسی بھی شخص کو دیر نہیں لگ سکتی، اور پھر اس اسٹیشن پر بھی کئی لاشیں مل چکی تھی۔ اکرم اس کی طرف دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میرے خیال میں پولیس کو خبر دینی چاہیے، وہ کب سے اس معاملے کو سلجھانا چاہتی تھی۔ اسٹیشن ماسٹر نے اپنا خیال ظاہر کیا۔ پولیس؟ اکرم بے ساختہ بولا۔ نہیں، ان کو بتانے کا بھلا کیا فائدہ؟ پولیس کیا کرے گی سوائے مجھ سے تفتیش کرنے کے؟ نہ جانے کب تک مجھے تھانوں میں رکنا پڑے، اور ان کے سوالوں کا جواب کون دے گا؟ مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے۔ لیکن اسٹیشن ماسٹر بولا، آپ مجھ پر ایک مہربانی کریں کہ مجھے کسی ریل گاڑی میں بٹھا دیں، میں جلد از جلد اپنے گاؤں جانا چاہتا ہوں، میرے ماں باپ میرا انتظار کر رہے ہوں گے، پلیز آپ میرا یہ کام کر دیں۔ اکرم ملتجیانہ لہجے میں گویا ہوا تو اسٹیشن ماسٹر کو اس پر ترس آ گیا۔ ابھی کوئی 1 گھنٹہ پہلے یہاں سے ایک گاڑی گزری ہے، دوسری گاڑی کے آنے میں زیادہ وقت تو نہیں ہے، جیسے ہی وہ آئی میں تم کو اس میں بٹھا دوں گا، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ مگر وہ کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ کیا؟ اسٹیشن ماسٹر نے اس کی طرف دیکھا۔ میرے پاس ٹکٹ کے پیسے نہیں ہیں، آپ ٹکٹ چیکر سے بات کر لیں تو یہ آپ کا احسان ہوگا۔ ارے تم اس بات کی فکر ہی نہ کرو، میں نے کہا نا کہ میں تم کو گاڑی میں بٹھا دوں گا، بس تم یہاں بیٹھ کر آرام کرو، میں تمہارے لیے پانی لے کر آتا ہوں۔ ٹھنڈے پانی کی بوتل اس نے حلق سے جیسے ہی اتاری تو اسے ایسا لگا جیسے جسم کے اندر لگی ہوئی بھڑکتی آگ بجھ سی گئی ہو۔ اسٹیشن ماسٹر اس وقت تک اس کے پاس بیٹھا رہا جب تک اسٹیشن پر ریل گاڑی نہ آن رکی۔ گاڑی آئی اور اسٹیشن ماسٹر ٹکٹ چیکر سے بات کر کے اس کو پچھلے ڈبے کی طرف لے گیا۔ اگلے سارے ڈبوں پر رش تھا۔ اگلے ڈبوں میں بیٹھنے کے لیے سیٹ تو مل جاتی، مگر بیٹھ کر سفر کرنے کی اس کی حالت موزوں نہیں تھی۔ ٹکٹ چیکر کے کہنے پر ہی اسٹیشن ماسٹر اس کو آخری ڈبے کی طرف لے گیا جہاں اس کو لیٹنے کے لیے پوری سیٹ مل سکتی تھی۔ اسٹیشن ماسٹر نے اس کو احتیاط سے ڈبے پر چڑھا دیا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا ڈبے میں چلنے لگا۔ ڈبے میں مکمل اندھیرا تھا، بلب بھی بند تھا اور ڈبے کی ساری کھڑکیاں بھی۔ وہ احتیاط سے چلتا ہوا سامنے سیٹ پر جا بیٹھا۔ اسٹیشن ماسٹر نے اس کو بتایا تھا کہ اس ڈبے کی حالت ایسی تو نہیں تھی کہ لوگ اس میں بیٹھ کر سفر کر سکیں۔ ریل گاڑی کے پٹری سے اترنے کی وجہ سے یہ ڈبہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا۔ ڈبے کی سیٹیں تک اکھڑی ہوئی تھی، اسی لیے تو کسی بھی مسافر نے اس ڈبے کا انتخاب نہیں کیا تھا۔ اسٹیشن کے عملے کا ارادہ تھا کہ گاڑی کے منزل مقصود تک پہنچ جانے پر اس ڈبے کو علیحدہ کر لیا جائے، اس لیے اس نے خیال کیا کہ وہ اس ڈبے میں اکیلا ہی ہے۔ مگر اس کی یہ خیال آرائی یکدم ہی ہوا ہو گئی، کیونکہ ڈبے میں بنے ہوئے باتھ روم میں سے کسی انسان کی موجودگی کا احساس ہوا۔ دودھ کا جلا تو چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے، کسی انسان کی اس طرح موجودگی اس کے رونگٹے کھڑے کر گئی۔ وہ اپنی سیٹ پر اور سمٹ کر بیٹھ گیا۔ انسانی قدموں کے چلنے کی آواز کے ساتھ کسی ٹارچ کی روشنی یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ آخر وہ ہے کون۔ جلد ہی اس کی یہ مشکل حل ہو گئی۔ اس نے ایک لڑکے کو ٹارچ اٹھائے ڈبے میں آتے ہوئے دیکھا۔ لڑکا سادہ کپڑوں میں ملبوس تھا، اس نے آنکھوں پر اینک لگائی ہوئی تھی۔ ڈبے میں ٹارچ کی روشنی جیسے ہی پھیلی اس لڑکے نے اکرم کی طرف دیکھا۔ شکر ہے کوئی اور بھی سامنے ادھر آ موجود ہوا ہے، ورنہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ مجھے اکیلے ہی سفر کرنا پڑے گا۔ وہ لڑکا اس کا سلام لیتے ہوئے بولا، اتنا بڑا سفر تنہا گزارنا کافی مشکل کام ہے۔ اکرم نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، لیکن وہ لڑکا کافی باتونی تھا۔ وہ اس سے باتوں میں ایسا لگا کہ چپ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اکرم کو اس سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ ٹارچ کی روشنی ڈبے میں چارسو پھیلی ہوئی تھی۔ اکرم نے ڈبے میں نگاہ دوڑاتے ہوئے اچانک اپنے سامنے سیٹ والی اوپری برتھ کی جانب دیکھا تو وہاں بھی کوئی موجود تھا جو منہ پر اخبار رکھے لیٹا ہوا تھا۔ کتنی گھٹن محسوس ہو رہی ہے، میرے خیال میں ڈبے کی ایک کھڑکی تو کھول دینی چاہیے۔ اکرم جو اس اوپری برتھ کی طرف ہی دیکھ رہا تھا اس لڑکے کی طرف دیکھے اور اس کا کوئی جواب سنے بغیر آگے آ کر ڈبے کی ایک کھڑکی کھول ڈالی۔ کھڑکی میں سے تازہ ہوا ڈبے کے اندر آنے لگی تھی۔ اکرم نے دیکھا کہ ہوا کی وجہ سے برتھ پر لیٹے ہوئے شخص کے منہ سے اخبار ہٹ گیا تھا۔ دو چمکتی تیز خونخوار آنکھیں اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر اکرم کو اس قدر زور کا جھٹکا لگا کہ جیسے اس کی جان ہی نکل گئی ہو۔ برتھ پر وہ آدم خور بھیڑیا نما انسان لیٹا اس کی ہی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کے خون سے بھرے لال ہونٹوں پر پراسرار مسکراہٹ تھی۔
گاڑی ابھی تک تو نہیں چلی تھی، مگر اس کی جان چلے جانے کا خدشہ ضرور تھا۔ اس کو یہ خبر بھی نہ تھی کہ وہ کس طرح سیٹ سے اٹھا اور کس طرح ڈبے سے باہر آیا۔ وہ لڑکا اس کو پاگلوں کی طرح بھاگتے ہوئے دیکھ کر اس کو رکنے کے لیے آوازیں دینے لگا، مگر وہ یہ آوازیں کب سن رہا تھا؟ ڈبے سے تیزی کے ساتھ اترنے سے اس کا پاؤں پھسلا اور وہ سیدھا نیچے فرش پر جا گرا۔ اسٹیشن پر کھڑے پولیس انسپکٹر، جس کو اسٹیشن ماسٹر نے ہی فون کر کے بلوایا تھا، اسٹیشن ماسٹر کے ساتھ باتوں میں مصروف تھا۔ اس کو یوں ڈبے سے باہر گرتا ہوا دیکھ کر وہ دونوں تیزی سے اس کی طرف لپکے۔ گاڑی آہستہ آہستہ چلنے لگی تھی۔ نوجوان، کیا ہوا تمہیں؟ تم یوں ڈبے سے باہر کیوں آ گئے ہو؟ اسٹیشن ماسٹر اس کو سنبھالتا ہوا بولا۔ ہاں نوجوان، اسٹیشن ماسٹر نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے جو تمہارے ساتھ بیت چکا ہے۔ تم تو اپنے گھر روانہ ہو رہے تھے، پھر یوں یہ سب؟ پولیس انسپکٹر اسے گویا ہوا۔ سب ٹھیک تو ہے نا؟ پولیس انسپکٹر کو لگا جیسے کوئی خطرہ ضرور ہے۔ وہ ڈبے کے اندر، وہ ہکلا رہا تھا۔ کیا ہے اس ڈبے کے اندر؟ اسٹیشن ماسٹر کے ساتھ پولیس انسپکٹر بھی چونک گیا۔ وہ درندہ آدم خور بھیڑیا اس ڈبے کے اندر ہے۔ وہ اس نوجوان کو مار ڈالے گا جو ڈبے میں موجود ہے۔ کیا؟ وہ دونوں ششدر ہو کر رہ گئے۔ گاڑی کو رکواؤ، ورنہ گاڑی میں شاید کوئی بھی نہیں بچے گا۔ وہ حیوان سب کو مار دے گا۔ اکرم ہذیانی انداز میں چیخ اٹھا۔ گاڑی جو آہستہ آہستہ چلتے چلتے اسٹیشن کو پار کرنے والی تھی، جلد ہی اس کو روک لیا گیا۔ ڈبوں میں موجود تمام مسافر اسٹیشن پر موجود ہوئے۔ وہ سب حیران تھے کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ پولیس انسپکٹر نے اپنی نفری بلا لی۔ جلد ہی کئی پولیس والے اس ڈبے کے ارد گرد جمع ہو گئے جس میں وہ آدم خور حیوان موجود تھا۔ ڈبے میں مکمل خاموشی تھی۔ اس باتونی نوجوان کی بھی کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ لگتا یوں تھا جیسے وہ اس حیوان کا شکار بن چکا ہو۔ تم جو کوئی بھی ہو، باہر نکل آؤ، تم ہمارے گھیرے میں ہو، بچ نہیں سکتے، پولیس انسپکٹر نے پستول تانے بلند آواز میں کہا۔ بہتر یہی ہے کہ باہر نکل آؤ۔ جلد ہی ڈبے میں غراہٹیں اور ہڈیاں توڑنے کی آوازیں آنے لگی۔ پولیس انسپکٹر کے اشارے پر ایک پولیس والا ڈبے کے نزدیک پہنچ کر اندر دروازے میں جھانکنے لگا۔ ابھی وہ کچھ دیکھتا کہ ڈبے میں بھاری وجود اس کو لیتا ہوا اسٹیشن پر آ گرا۔ اسٹیشن پر موجود تمام مسافروں سمیت پولیس والوں کی چیخیں نکل گئیں۔ لوگ خوف سے تھر تھر کانپنے لگے تھے۔ ریچھ جیسی شباہت والا ایک بھورے رنگ کا خوفناک بھیڑیا ان کے سامنے کھڑا تھا۔ پولیس انسپکٹر بھی ایک لمحے کے لیے ڈگمگا گیا۔ اس حیوان نے پلک جھپکتے ہی اس پولیس والے کو ادھیڑ کر رکھ دیا۔ اسٹیشن پر موجود تمام افراد کے لیے یہ منظر ناقابل یقین اور ناقابل برداشت تھا۔ ان کی نظروں سے کبھی ایسا منظر گزرا ہی نہیں تھا۔ کئی لوگ تو چیخیں مار کر بھاگنے لگے۔ آدم خور بھیڑیے نے جست بھری اور 2 عدد لوگوں کو جا لیا اور اپنے تیز دھار آری جیسے دانتوں اور ناخنوں سے ان کا گوشت پھاڑ ڈالا۔ پولیس انسپکٹر تو سکتے کے عالم میں پہل تو یہ سب کچھ دیکھتا رہا، پھر انسانی چیخوں کی آواز سن کر ہوش میں آیا اور اس بھیڑیے پر فائر کھول دیا۔ نشانہ خطا گیا، لیکن پولیس انسپکٹر بھیڑیے کی نظر میں آ گیا۔ بھیڑیے نے ایک جست بھری اور پولیس انسپکٹر کو شکار بنانا چاہا تھا کہ اسی اثنا میں پولیس انسپکٹر نے دوسری گولی چلا دی۔ اب کی بار نشانہ خطا نہیں گیا۔ گولی سیدھی بھیڑیے کے سر کے عین وسط میں پیوست ہو گئی۔ فضا میں جست بھرتے ہوئے بھیڑیا اوندھے منہ نیچے فرش پر آن گرا، یہاں تک کہ وہ دوبارہ اٹھتا۔ پولیس والوں نے 3-4 گولیاں ایک ساتھ چلا کر اس کا کام تمام کر دیا۔ غراہٹیں نکالتا بھیڑیا ایک دم ہی ساکت ہو گیا۔ گولیاں لگنے سے اس کا اتنا خون نکلا جیسے کسی نے کوئی گائے ذبح کر دی ہو۔ اسٹیشن پر موجود تمام افراد کو ایک جھٹکا لگا کہ جہاں بھیڑیے کی لاش پڑی تھی، اب وہاں ایک خوبرو نوجوان لڑکا مرا ہوا پڑا تھا۔ 400 خاموشی پھیل گئی تھی۔ انسپکٹر جو نیچے فرش پر گرا پڑا تھا، وہ وردی جھاڑتے ہوئے اٹھا کہ اسٹیشن ماسٹر پر بھونکتے اس سیاہ کتے نے حملہ کر دیا۔ کتا اس کو لیے نیچے فرش پر جا پڑا۔ پولیس انسپکٹر اس آفت پر بوکھلا سا گیا، یہاں تک کہ وہ سیاہ کتا اس کو کاٹتا۔ اکرم نے انسپکٹر کی پستول اٹھا کر اس کتے پر فائر کیے کہ جب تک وہ تڑپ کر مر نہ گیا۔ پولیس انسپکٹر کے ساتھ باقی سب افراد مشکور نظروں سے اکرم کی طرف دیکھنے لگے۔ تم بہت بہادر ہو نوجوان کہ تم نے اکیلے ہی اتنا سب کچھ برداشت کیا، ان حیوانوں سے جان چھڑانے کے لیے یوں ہماری مدد کی اور انسانیت کو ان حیوانوں کی چنگل سے پاک کیا۔ ویل ڈن نوجوان، ویل ڈن۔ پولیس انسپکٹر نے اس کو شاباش دی۔ تم جیسے بہادر لوگوں کو پولیس میں ہونا چاہیے۔ پولیس کو تم جیسے نوجوانوں کی اشد ضرورت ہے۔ مجھے پتا ہے کہ تم پڑھے لکھے ہو، ڈھنگ کی نوکری نہیں ہے تمہارے پاس۔
क्या तुम पुलिस ज्वाइन कर सकते हो? पुलिस की नौकरी अकरम के लिए ये किसी भी एजाज से कम नहीं था। उसके लिए और उसके वालिदैन के लिए ये कितने फ़ख्र की बात थी। मैं आज ही हेड डिपार्टमेंट से तुम्हारे मुतालिक बात करता हूँ। तुमने जिस तरह ये जानलेवा मसला हल किया है, तुमको इनाम इकराम से भी नवाजा जाएगा। अकरम की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उसका दिल चाह रहा था कि खुशी से नाचने लगे। मैंने कहा था ना कि तुम उन हैवानों को मार सकते हो। अकरम के कानों में अचानक सरगोशी हुई। अकरम ने गर्दन उठाकर सामने देखा। वो बारिश बुजुर्ग उसके सामने खड़े मुस्कुरा रहे थे। मुझे खुशी है कि तुमने आखिर ये काम कर दिखाया, बुजुर्ग बोले। तुम वाकई बहुत बहादुर हो। बाबा, आपने भी मेरी बहुत मदद की है। सच तो यह है कि अगर आप ना होते तो मैं कभी भी ये काम ना कर सकता था। अकरम ये सारी कामयाबी सिर्फ अपने ही सर नहीं लेना चाहता था। हाँ, मैंने बस वो किया है जो मेरे बस में था, वरना बाकी तो सब तुम्हारे जहन और ताकत का कमाल है। मेरे पास अब ज़्यादा वक्त नहीं है। जो काम मेरे ज़िम्मे था वो बखूबी सर अंजाम पा गया है। बस अब मेरा काम भी ख़त्म हुआ और इस दुनिया से नाता भी। बुजुर्ग बोलते बोलते अचानक ही गायब हो गए। किससे बातें कर रहे हो? यहाँ तो कोई भी नहीं है। पुलिस इंस्पेक्टर ने यूं उसको अकेले में बोलते हुए देखा तो बोला, नहीं कुछ नहीं। अकरम मुस्कुराकर बोला। अब वो पुलिस इंस्पेक्टर को भला क्या बताता कि इस सारे वाक़े पर एक नादीदा रूह ने उसकी कदम कदम पर मदद की थी और उनकी रहनुमाई के जरिए ही वो इस कामयाबी से हमकिनार हुआ था। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर आप मज़ीद सिलसिलेवार कहानी सुनना चाहें तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को दोस्तों के साथ लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।